अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आपका सब्जेक्ट है जी फंडामेंटल ऑफ बिजनेस, कोड 5402 यूनिट 8। हम डिस्कस करेंगे रेगुलेटरी एस्पेक्ट्स ऑफ बिजनेस, यानी बिजनेस से मुतल्लिक़ लॉज कौन से होते हैं। वैसे तो बहुत से लॉज एप्लीकेबल होते हैं, लेकिन हम यहाँ 4 तरह के यहाँ डिस्कस करेंगे। नंबर 1 कॉर्पोरेट लॉज, नंबर 2 लेबर लॉज, नंबर 3 टैक्सेशन लॉज एंड नंबर 4 कंपटीशन लॉज। सबसे पहले कॉर्पोरेट लॉज को डिस्कस करते हैं। कॉर्पोरेट लॉज मीन्स जो कंपनी से रिलेटेड लॉज होते हैं, जो इसके हवाले से लॉज होते हैं, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। तो जिन लॉ के तहत पाकिस्तान में कंपनीज बनाई जाती हैं और जिसके तहत गवर्नमेंट के पास रजिस्टर की जाती हैं, और वो ये सारे मामलात के साथ कॉर्पोरेट लॉज डील करते हैं। तो पाकिस्तान में जो लॉ है कंपनीज का, कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 है। अब इसको रिप्लेस कर दिया है कंपनीज एक्ट 2017 में, लेकिन क्योंकि आपकी बुक में ये मौजूद है तो अभी आप इसको पढ़ सकते हैं। मेजर चेंजेस नहीं है, बस इस लॉ के अंदर बताया गया है कि कंपनी फॉर्मेशन किस तरह करनी है, पब्लिक लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड, गारंटी लिमिटेड, शेयर्स किस तरह इशू करने हैं, मीटिंग्स किस तरह कंडक्ट करनी है, डायरेक्टर्स और सीईओज का इंतखाब कैसे होगा, अकाउंट्स एंड ऑडिट के हवाले से रहनुमाई दी गई है। कंपनी के दो मेन डॉक्यूमेंट होते हैं, एक होता है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और एक होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। तो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होता है उसके अंदर 6 मेन बातों का ख्याल रखा जाता है। नेम क्लास यानी कंपनी का नाम क्या होगा, नंबर 2 रजिस्टर्ड ऑफिस क्लास, कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे होगा, नंबर 3 ऑब्जेक्ट क्लास यानी कंपनी का मकसद क्या है वो लिखा जाता है, नंबर 4 लाइबिलिटी क्लास यानी लाइबिलिटी लिमिटेड होगी या अनलिमिटेड होगी, सब्सक्रिप्शन क्लास कौन से लोग कंपनीज को सब्सक्राइब कर रहे हैं, इनिशियली कौन सा सरमाया लगा रहे हैं, और कैपिटल क्लास के कैपिटल में इनिशियली कंट्रीब्यूट कौन से लोग कर रहे हैं और मैक्सिमम ऑथराइज्ड कैपिटल कितना होगा। तो ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर लिखा होगा और हर कंपनी के लिए ये डॉक्यूमेंट बनाना जरूरी है। दूसरा मेन डॉक्यूमेंट होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। ये कंपनी का डॉक्यूमेंट है जिसमें कंपनी के इंटरनल मैनेजमेंट कैसे होगी उस हवाले से रूल्स बनाए जाते हैं। यानी रूल्स रिगार्डिंग शेयर कैपिटल, इश्यूएंस एंड ट्रांसफर बनाए जाते हैं, रूल्स रिगार्डिंग वोटिंग राइट्स ऑफ शेयर होल्डर, रूल्स रिगार्डिंग कंडक्टिंग मीटिंग्स, रूल्स रिगार्डिंग अपॉइंटमेंट ऑफ सीईओ, डायरेक्टर्स, आर्बिट्रेशन और ऑडिटर, इन सब के हवाले से रूल्स बनाए जाते हैं। तो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन वाला डॉक्यूमेंट भी इनिशियली कंपनी की फॉर्मेशन के वक्त बनाया जाता है। अलॉन्ग विद द मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन ये दोनों डॉक्यूमेंट जमा कराए जाएं तो फिर कंपनी रजिस्टर्ड होती है। इसमें जो पाकिस्तान में गवर्नमेंट का इदारा है जो कंपनीज रजिस्टर करता है उसे कहते हैं सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। वो कंपनीज को रजिस्टर करता है और SCCP एक्ट 1997 के तहत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये इदारा बनाया और इसका एक बोर्ड होता है जिसका एक चेयरमैन होता है और वो फिर आगे डिफरेंट आगे सब अपॉइंट फील्ड ऑफिसर्स अपॉइंट करता है या डिफरेंट कमिश्नर्स अपॉइंट करता है जो कंपनीज को रजिस्टर करते हैं। और आजकल ये सारा काम ऑनलाइन होता है SCCP की वेबसाइट के थ्रू। तो इनके जो मेजर फंक्शंस हैं वो यही हैं कि ये नोटिस या ऑर्डर इशू करते हैं, मार्केट को रेगुलेट करते हैं, कंपनीज को रजिस्टर करना, कारपोरेट रेगुलेटर के तौर पे काम करते हैं, कारपोरेट सेक्टर को सुपरवाइज करते हैं कि कौन सी कंपनीज हैं, कितनी पब्लिक लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड, कौन सी कंपनी शेयर्स इशू कर रही है। ऐसा ना हो कोई कंपनी लोगों से सरमाया लेके फ्रॉड करके भाग जाए, तो उन सारे सेक्टर पे नजर रखते हैं। इस तरह नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर NBFCs पे नजर रखते हैं, या जो म्यूचुअल फंड्स वगैरह होते हैं, इंश्योरेंस सेक्टर पे नजर रखते हैं, डायरेक्टर्स और एडिटर्स के अपॉइंटमेंट को देखते हैं सर्टेन मैटर्स में, और इन शेयर होल्डर्स के इंटरेस्ट को सिक्योर करते हैं। तो ये थे कॉर्पोरेट लॉज। अगर लेबर लॉज की बात की रहे हैं जो लेबर से रिलेटेड है पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान में बहुत से लेबर लॉज एप्लीकेबल हैं। डिफरेंट प्रोविंसेस में डिफरेंट लेबर लॉज हैं और ये वक्तन फवक्तन चेंज भी होते रहते हैं। इनका मकसद ये होता है कि वर्कर्स के राइट्स को सिक्योर किया जाए ताकि उन्हें टाइम पे पेमेंट मिले, वर्किंग कंडीशंस अच्छी हों और ओवर टाइम वगैरह की फैसिलिटी मिले। तो पाकिस्तान में डिफरेंट जो लेबर लॉज हैं उनमें सबसे पहले इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट 2012, जिसमें वर्कर्स की ट्रेड यूनियन और एसोसिएशन के हवाले से बात की गई है। फिर प्रोविंशियल एम्प्लॉइज सोशल सिक्योरिटी ऑर्डिनेंस है 1965 का। सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स होते हैं जो एम्प्लॉइज को मिलते हैं रजिस्टर्ड इदारों में। फिर वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट है कि वर्कर्स को कंपनसेट कैसे किया जाएगा इन केस ऑफ अगर कोई एक्सीडेंट होता है वर्क प्लेस में, किसी एम्प्लॉय का हाथ कट जाए या वो जख्मी हो जाए तो उनको कंपनसेट कैसे करेंगे। फिर फैक्ट्रीज एक्ट है 1934, जिसमें बताया जाता है कि फैक्ट्रीज के अंदर हेल्थ एंड सेफ्टी की कंडीशंस कैसे रेगुलेट होंगी, क्लीनलीनेस या चाइल्ड लेबर पर पाबंदी के हवाले से, वर्किंग आवर्स के हवाले से, और ये सेफ्टी मैकेनिज्म फ्रॉम मशीन्स का ये एक्ट में स्पेसिफाई किया गया। एम्प्लॉयज ओल्ड एज बेनिफिट एक्ट है 1976 का, जिसके तहत एम्प्लॉयज को पेंशन वगैरह और इस तरह के बेनिफिट्स दिए जाते हैं, प्रोविडेंट फंड और ग्रेचुटी। फिर वर्कर वेलफेयर फंड है जिसके मकसद वर्कर्स और इनकी फैमिलीज की वेलफेयर के लिए काम करना है। तो ये डिफरेंट लॉज हैं, आपकी बुक में थोड़ा सी मजीद इलेबोरेट करके लिखे हुए हैं। पाकिस्तान में वर्कर्स के राइट्स जो हैं इन्हीं लॉज के तहत हैं, जैसे राइट टू सोशल सिक्योरिटी है,
کہ سوشل سیکیورٹی کے بینیفٹ، یعنی جو سوشل سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ ہے جس کی اپنے سکولز اور ہاسپٹلز ہوتے ہیں ورکرز کی ویلفیئر کے لیے، اس طرح رائٹ ٹو سلیکٹ آکوپیشن ہے ورکر کو، رائٹ ٹو کمپنسیشن ہے، آپ کسی سے فری کام نہیں کرا سکتے، رائٹ ٹو ایکول اپرچونٹی ہے، رائٹ ٹو گیٹ پیڈ ہے، رائٹ ٹو سیفٹی ہے، اور اگر کوئی زخمی ہو جائے تو اس صورت میں بھی اس کا رائٹ ہے کہ اسے کمپنسیٹ کیا جائے۔ لیبر ڈپارٹمنٹ ڈفرینٹ پروونسز کی اپنے اپنے ہیں، اور آئین میں 18ویں ترمیم کے بعد یہ معاملہ پروونسز کو ڈیوالو ہو چکا ہے۔ وہ پھر اس کے حوالے سے سارے بزنسز کی رجسٹر کرتے ہیں، انسپیکشن کرتے ہیں، لیبر کنڈیشنز مانیٹر کرتے ہیں، لیبر کے حوالے سے انیشیٹیوز امپلیمنٹ کرتے ہیں، اور جو بزنس لیبر کو بہتر کنڈیشن میں نہ رکھ رہا ہو یا انہیں اوور ٹائم یا ٹائم پہ سیلری نہ دے رہا ہو انہیں پینلٹی بھی لگاتے ہیں، یعنی فائن بھی لگاتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ٹیکسیشن لاز ہیں پاکستان میں۔ ٹیکسیشن لاز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں دو طرح کے ٹیکس لے ہیں، جو کچھ فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں اور کچھ پروونشل گورنمنٹ کے ہیں، اور گورنمنٹ یہ ٹیکس کلیکٹ کر کے پھر لوگوں کی ویلفیئر پہ اسپینڈ کرتی ہے۔ اچھا، فیڈرل گورنمنٹ کے جو ٹیکسز ہیں جیسے انکم ٹیکس ہے جو انکم پہ لگایا جاتا ہے، جو لوگوں کی سیلری ریسیو ہوتی ہے یا انہیں پیمنٹس ریسیو ہوتی ہیں کمپنیز سے یا گورنمنٹ سے، ان پہ لگایا جاتا ہے۔ کمپنیز پہ بھی انکم ٹیکس ہے اور لوگوں کی سیلریز پہ بھی ہے۔ اس طرح کسٹمز ڈیوٹی ہے، پاکستان میں جو بھی چیزیں امپورٹ کی جاتی ہیں ان پہ کسٹمز ڈیوٹی لگائی جاتی ہے، ڈیفرنٹ ریٹس ہیں 0% سے لے کے 10 to 15% تک۔ فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے جو چیزوں کی قیمت میں شامل کر کے وصول کی جاتی ہے۔ سیلز ٹیکس ہے، اس کا نام اکثر آپ نے سنا ہوگا، ریٹیل پرائز پلس GST اکثر چیزوں پہ لکھا ہوتا ہے، تو یہ بھی پاکستان میں نافذ ہے۔ پروونشل گورنمنٹ کی بھی بہت سے ٹیکسز ہیں، مثلا ڈفرینٹ صوبوں کے اپنے اپنے ہیں۔ پراپرٹی ٹیکس ہے جو پراپرٹی اونر سے وصول کیا جاتا ہے، سیلز ٹیکس آن سروسز ہے، جب ہوٹل وغیرہ میں آپ کھانا وغیرہ کھائیں تو اس پہ یہ چارج ہوتا ہے، ویہائیکل ٹیکس ہے، ایگریکلچر ٹیکس ہے، پروفیشنل ٹیکس بھی ہے۔ تو یہ سب ٹیکسز ہی جس کی ڈومین میں آتے ہیں وہ پے کرنا ضروری ہے، یہ نہیں کہ آپ نے فیڈرل گورنمنٹ کے ٹیکسز پے کر دیے تو پروونشل کے پے نہیں کریں گے۔ اس میں جو گورنمنٹ کا سب سے بڑا ادارہ ہے جو ٹیکس کلیکشن کرتا ہے وہ FBR ہے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو جو ہے اس کے پاس پاورز ہیں، وہ ٹیکس ایڈمنسٹریشن ریفارمز امپلیمنٹ کرتا ہے، ٹیکس کمپلائنس کو بڑھاتا ہے تاکہ لوگ ٹیکس ریٹرن فائل کریں، وہ فارم جس پہ لکھ کے لوگ بتاتے ہیں کہ ہمارے کتنی انکم اور کتنا ٹیکس بنتا ہے۔ پھر لوگ آفیسرز اپوائنٹ کرتے ہیں، ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ، تو یہ سارے کام فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ہیں۔ جو لاسٹ کیٹیگری آف لاز ہماری بک میں ڈسکس کیے گئے ہیں وہ کمپٹیشن کے حوالے سے ہیں۔ کمپٹیشن لا کیا ہوتا ہے کہ مارکیٹ کے اندر ایسا نہیں کہ اگر 4 کمپنیاں چیزیں ایک طرح کے صابن بنا کے بیچ رہی ہیں تو آپس میں وہ مکس ہو کے ایک ہی پرائس فکس کر دیں، تو مارکیٹ میں کمپٹیشن ہونا چاہیے۔ کمپٹیشن کی وجہ سے پروڈکٹ کوالٹی بہتر ہوتی ہے اور لوگوں کو سستے داموں چیز اویلیبل ہوتی ہے۔ تو اس میں جو کمپٹیشن ایکٹ 2010 ہے اس کی پروویژن ہے کہ ڈومیننٹ پوزیشن کا اب یوز نہ کریں۔ ایسا نہیں کہ مارکیٹ میں صرف 2 ہی کسی چیز کا سروس پرووائڈر ہیں تو وہ جان بوجھ کے قیمتیں بڑھاتے رہیں۔ کارٹلز اور مناپلیز فارم نہ ہو۔ کارٹلز ہوتے ہیں 2 یا 4 بڑے گروپ مل کے قیمت فکس کر لیں، اسے کارٹلز کہتے ہیں۔ پروہیبٹڈ ایگریمنٹس نہ کریں، ڈسیپٹیو مارکیٹنگ نہ کریں، لوگوں کو دھوکہ نہ دیں، اور مرجر اینڈ ایکوزیشن کو اپروو کرنا یہ بھی کمپٹیشن ایکٹ میں آتا ہے۔ تو پاکستان میں کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان بنایا گیا ہے جو اتھرائزڈ باڈی ہے جو کمپٹیشن ایکٹ 2010 پہ عمل درآمد کرائے گی، تو انہوں نے اپنے رولز، ڈائریکٹیو اور یہ باقی سارے چیزیں فریم کی ہوئی ہیں۔ ان کے پاس پاور ہے، یہ فائن امپوز کر سکتے ہیں کمپنیز پہ، انکوائریز کنڈکٹ کر سکتے ہیں، نوٹسز ایشو کر سکتے ہیں، ہیئرنگ کر سکتے ہیں، کمپلینٹ کو ریزالو کر سکتے ہیں، اور کمپنیز کو فائن کر سکتے ہیں۔ تو کمپیٹیٹیو مارکیٹس کا جو بینیفٹ ہے وہ آپ کو پتا ہے، مارکیٹ میں ایک چیز کے زیادہ سے زیادہ سپلائرز ہوں، قیمتیں کم ہوتی ہیں، انوویشن بڑھتی ہے، لوگ نئی نئی چیزیں سوچتے ہیں، نیو فلیورز ایڈ کرتے ہیں چیزوں میں، امپلائمنٹ بڑھتی ہے اور آپشنز بڑھتے ہیں۔ تو یہ تھا جی آپ کا یونٹ نمبر 8۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں یونٹ نمبر 9 ریوائز کریں۔ تھینک یو۔